Assalamu alaikum everyone. Welcome to my channel Education Arena. Hope you all are doing well. Today the topic which I am going to discuss in front of you people is Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah's speech, Radio Pakistan, Lahore, October 30, 1947. This is included in a subject Visionary Discourse which is a part of BS English 5th semester. But आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, so please do like, share and subscribe my channel and press the bell icon for the latest updates. So let's start it. कायदे आज़म की रेडियो पाकिस्तान लाहौर तकरीर 30 अक्टूबर 1947 को इनके ईद उल अज़हा के ख़िताब के सिर्फ चंद दिन बाद हुई, और ये इसलिए बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा अहम है कि ये इनके पॉलिटिकल विज़न को, इनके सियासी विज़न को, और जो न्यूली फॉर्म्ड स्टेट है, जो न्यूली फॉर्म्ड रियासत है, उसके लिए जो प्रैग्मेटिक गाइडेंस है, जो अमली रहनुमाई है, उसको ज़ाहिर करती है। कॉन्टेक्स्ट को डिस्कस करते हैं तो ये ख़िताब जो है, ये स्पीच जो है, रेडियो पाकिस्तान के ज़रिए ये ख़िताब नशर किया गया, जो नई कौम की आवाज़ बन चुका था। डेट की बात करें तो 30 अक्टूबर 1947, उस वक्त पाकिस्तान को कायम हुए सिर्फ 2 माह से कुछ ज़ायद अरसा हुआ था। नेक्स्ट चलते हैं। उस वक्त मुल्क जो है जिन मसाइल से दो चार था, उनमें सबसे फर्स्ट है रेफ्यूजी क्राइसिस, ठीक है, यानी महाजरीन का बहरान। लाखों लोग हिजरत करके पाकिस्तान आ चुके थे। उसके बाद कम्यूनल वायलेंस यानी फ़िरका वाराना तशद्दुद, तकसीम के बाद खून रेज़ी और अदावत की यादें जो हैं वो अभी तक ताज़ा थी। उसके बाद इंस्टीट्यूशनल वैक्यूम यानी अदारों का खला, एक नई हुकूमत को बिल्कुल आगाज़ से तश्कील देना था। उसके बाद एकोनॉमिक हार्डशिप्स यानी माशी मुश्किलात, अब रिसोर्सेज की कमी थी, वसाइल की कमी थी, ठीक है, फूड शॉर्टेजेस थी यानी ग़िज़ाई जो किल्लत है वो थी, और इंतज़ामी ढांचे का टूट फूट। ये सारी मुश्किलात का सामना जो है उस वक्त मुल्क को था। कायद-ए-आज़म का मकसद ये था कि कौम को इन मुश्किलात में भी तसल्ली दें, उन्हें मुत्तहिद करें और दुरुस्त रहनुमाई जो है वो फ्राहम करें। नेक्स्ट चलते हैं इस स्पीच के मेजर थीम्स की तरफ। तो सबसे फर्स्ट है ग्रेटिट्यूड एंड रिकग्निशन, यानी कि शुक्रगुजारी और एतराफ़। कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान की आवाम का शुक्रिया अदा किया कि इन्होंने तकसीम के बेमिसाल जो चैलेंजेस हैं उनका सामना बहादुरी और साबित कदमी से किया, ठीक है। इन्होंने महाजरीन की कुर्बानियों का एतराफ़ किया जिन्होंने एक नया वतन बसाने के लिए सब कुछ पीछे छोड़ दिया था। सेकंड थीम की तरफ चलते हैं, नेशनल यूनिटी अबव ऑल, यानी कि कौमी यकजहती सबसे बढ़कर। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने ज़ोर दिया कि पाकिस्तान अपने तमाम शहरियों का मुल्क है, चाहे वो किसी भी मज़हब, ज़ात, अक़ीदे से ताल्लुक़ रखते हों। इनके मुताबिक यूनिटी, इत्तेहाद ही वो वाहिद रास्ता है जिसके ज़रिए तकसीम के ज़ख्मों को भरा जा सकता है, ठीक है, जिसके ज़रिए पार्टीशन के वाउंड्स को भरा जा सकता है और तरक्की की राह पर आगे बढ़ा जा सकता है। इन्होंने अवाम से अपील की, रिक्वेस्ट की कि वो मजहबी और फ़िरका वराना इख्तलाफात से बुलंद होकर सबसे पहले पाकिस्तानी बनकर मिलजुल कर काम करें। नेक्स्ट चलते हैं इसके थर्ड थीम की तरफ, दैट इज़ कंडेमनेशन ऑफ करप्शन एंड सोशल ईवल्स, यानी कि बदउनवानी और समाजी बुराइयों की मजम्मत। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने उन तबाहकुन अनासर से ख़बरदार किया, उन डिस्ट्रक्टिव एलिमेंट से वार्न किया जो पाकिस्तान की बुनियादों को कमज़ोर कर सकते हैं, जिसमें फ़र्स्ट है करप्शन, सेकंड है ब्राइबरी, थर्ड है नेपोटिज़म और फोर्थ है सेल्फिशनेस। करप्शन का तो आप सबको पता है, उसके बाद सेल्फिशनेस खुदगर्जी को कहते हैं। हम ब्राइबरी और नेपोटिज़म को डिस्कस करते हैं। ब्राइबरी क्या है? इट इज़ रिश्वत। ब्राइबरी, रिश्वत एक ऐसा अमल है जिसमें कोई शख्स किसी अहलकार को या किसी भी ताकत रखने वाले को अपने हक़ में फ़ैसला करवाने या नाजायज़ फ़ायदा हासिल करने के लिए पैसे, तोहफ़े या किसी और किस्म का फ़ायदा देता या लेता है। सेकेंड हम डिस्कस करेंगे नेपोटिज़म को। नेपोटिज़म वो अमल है जिसमें किसी ओहदेदार या अफसर की तरफ से अपने रिश्तेदारों या करीबी दोस्तों को मेरिट के बगैर फ़ायदे दिए जाते हैं, जैसे नौकरी, तरक्की या कोई अहम जिम्मेदारियां, ठीक है। नेपोटिज़म बेसिकली फेवरेटिज़म है विच इज़ शोन टू रिलेटिव्स और क्लोज फ्रेंड्स, especially by giving them jobs, promotions or advantages
regardless of their qualifications. ٹھیک ہے. انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ یہ جو برائیاں ہیں یہ بیرونی دشمنوں سے بھی زیادہ خطرناک ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ معاشرے کے جو اخلاقی ڈھانچہ ہے اس کو اندر سے کھوکھلا کر دیتی ہیں. نیکسٹ تھیم کی طرف چلتے ہیں. نیشن بلڈنگ پرائیورٹیز یعنی کہ قومی تعمیر کی ترجیحات. قائد اعظم نے محنت, نظم و ضبط اور ایمانداری کو ترقی کے رہنما اصول قرار دیا. انہوں نے فوری ضرورتوں کی نشاندہی کی جس میں سب سے فرسٹ تھا کہ مہاجرین کی بحالی کی جائے. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو حکومتی ادارے ہیں ان کو مضبوط بنایا جائے, اور لاسٹلی اکنامک اسٹیبلٹی جو ہے اس کو اسٹیبلش کیا جائے, یعنی کہ معاشی استحکام کو قائم کیا جائے. ان کا پیغام یہ تھا کہ پٹ یور پرسنل انٹرسٹ اسائڈ اینڈ سرو پاکستان ود سنسیرٹی, یعنی کہ اپنی ذاتی مفادات کو ایک طرف رکھیں اور اخلاص کے ساتھ پاکستان کی خدمت کریں. نیکسٹ چلتے ہیں اس کے لاسٹ تھیم کی طرف, وچ از آپٹیمزم فار دا فیوچر, یعنی کہ مستقبل کے بارے میں امید. افراتفری کے باوجود قائد اعظم محمد علی جناح کی جو ٹون تھی, جو ان کا لہجہ تھا, وہ بہت زیادہ پرسکون, پر اعتماد اور تسلی بخش تھا. ٹھیک ہے, انہوں نے عوام کو یقین دلایا کہ اگر وہ ثابت قدم رہیں تو پاکستان زندہ رہے گا, پاکستان ترقی کرے گا, پاکستان خوشحال ہوگا, اور قوم کی استقامت جو ہے اس پر ان کے یقین کو ہی اصل امید کا سرچشمہ قرار دیا جا سکتا ہے. نیکسٹ ہم ڈسکس کریں گے اسٹائلسٹک فیچرز کو, جس میں سب سے فرسٹ ہے براڈ کاسٹ میڈیم. ریڈیو کے ذریعے وہ وسیع تر عوام تک پہنچ سکے. ٹھیک ہے, اور خاص طور پر ان لوگوں تک جو سرکاری اجتماعات میں شریک نہیں ہو سکتے تھے. اس کے بعد پریکٹیکل اینڈ ارجنٹ ٹون, یعنی ان کا لہجہ عملی اور فوری تھا. ٹھیک ہے, عید الاضحیٰ کے خطاب جو زیادہ روحانی نوعیت کا تھا, اس کے برعکس کی تقریر جو تھی یہ سیاسی اور حقیقت پسندانہ تھی. ٹھیک ہے, اس کے بعد انکریجمنٹ اور وارننگ, یعنی حوصلہ افزائی. ٹھیک ہے, اور وارننگ کا ایک توازن. انہوں نے قوم کو تسلی بھی دی اور ساتھ میں کرپشن اور انتشار جیسے خطرات سے خبردار بھی کیا. انکلوزیو ریٹورک, ٹھیک ہے, تمام شہریوں کو, تمام سٹیزنز کو ایڈریس کرتے ہوئے ان کو مخاطب کر کے انہوں نے یہ تصور مزید مضبوط کیا کہ پاکستان سب کے لیے, صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے. نیکسٹ چلتے ہیں اسپیچ کی سگنیفیکنس کیا تھی, اس کی امپورٹنس کیا تھی, اس کی اہمیت کیا تھی. یہ جو اسپیچ تھی, یہ جو تقریر تھی, قومی تعمیر کی ایک رہنما ہدایت کے طور پر دیکھی جاتی ہے. یہ قائد اعظم کی عملی سیاسی بصیرت کو ظاہر کرتی ہے, جہاں ایک طرف وہ امید دلاتے ہیں تو دوسری طرف کرپشن اور انتشار کے بارے میں واضح طور پر وارن بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس خطاب نے اس تصور کو مضبوط کیا کہ پاکستان کا جو مستقبل ہے صرف ایمان پر نہیں ہے بلکہ نظم و ضبط, دیانتداری اور اچھی حکمرانی پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ جو تقریر ہے ان کے عید الاضحیٰ کے خطاب کی تکمیل تھی. جہاں عید الاضحیٰ کے خطاب میں قربانی کی مذہبی قدروں پر زور تھا, وہیں اس خطاب میں سیاسی اور شہری فرائض پر زور دیا گیا. ان شارٹ, قائد اعظم محمد علی جناح کا ریڈیو پاکستان لاہور خطاب 30 اکتوبر 1947 اتحاد, نظم و ضبط اور دیانتداری کے لیے ایک حقیقت پسندانہ پکار تھا. انہوں نے مشکلات سے دوچار قوم کو تسلی دی, کرپشن اور نیپوٹزم کے خلاف خبردار کیا اور قومی تعمیر کی ترجیحات بیان کی, مہاجرین کی بحالی, مضبوط اداروں کی تشکیل اور معاشی ترقی. اور یہ پیغام پاکستان کے عوام کے لیے امید, رہنمائی اور اخلاقی بیداری کا ذریعہ تھا. تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا. ہوپ یو گائز انڈرسٹینڈ مائی لیکچر. سو پلیز ڈو لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن فار دی لیٹسٹ اپڈیٹس. Inshallah in future I'll try to make more lectures for you people. Thank you very much.